ज़हमत है। आजकल जो मामला चल रहा है कुछ तरामीम के हवाले से, आइनी तरामीम के हवाले से, आपको मालूम है कि उसके लिए जो स्पीकर साहब ने एक स्पेशल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी, उसमें पार्लियामान के दोनों ऐवानों में जितनी सियासी जमातें हैं, चाहे उनका ताल्लुक अपोजिशन से है, चाहे वो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं, उन तमाम जमातों के पार्लिमानी लीडरान और उनसे जो मुंसलिक लीगल साइड के बैकग्राउंड के अरकान पार्लियामेंट हैं, वो शिरकत करते रहे हैं। बसा औकात वहाँ पे 22 से 23 अरकान भी आए, लेकिन वो 19 बातें की। कुछ शुरू में डिस्कशंस थी, फिर एक खाका जो था ड्राफ्ट का वो आया, उसके बाद फिर हमने मुशावरत की जब आपस में, तो एक ड्राफ्ट को बाकायदा शक्ल दी गई। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मौलाना फजलुर रहमान से और उनकी लीगल टीम से कराची में एक मुलाकात की, जिसके फिर सेकंड मुलाकात जो थी वो लाहौर में जाती उम्रा में हुई। जो हमारा काबीना का इजलास है वो भी इसी हवाले से था। मैंने काबीना को जो तजावीज़ हैं उनसे आगाह किया है और वो तमाम थ्रेडबेयर जो डिस्कशन है उसका खुलासा पेश किया है जो कमेटी में हुई, और कमेटी ने जो एक ड्राफ्ट मंजूर किया था उसके सारे खद्दो खाल के इसकी बैकग्राउंड क्या है और किस तरह से है वो उनके सामने रखे। कुछ हमारी इत्तेहादी जमातें जो दीगर हैं उनके कुछ पॉइंट ऑफ व्यूज़ थे कि उन पे भी गौर किया जाए कि आपने बिल्कुल ही एक तरफा जो है वो ड्राफ्ट तैयार कर दिया है, बाकी शिकें जो हैं वो इसमें से क्यों ड्रॉप की गई, उनके सवालों के जवाब दिए। तो काबीना को पूरी तरह जब ये ब्रीफ कर दिया गया है, तो अब वो कल 2:30 बजे टाइम लिया है अरकान काबीना ने कि वो अपनी ओपिनियंस जो हैं वो फॉर्म करते हैं इस पर। और वज़ीर आज़म साहब हमेशा इस बात के कायल हैं कि बामी मुशावरत के साथ होना चाहिए। ये भी आपको याद होगा कि पिछले तकरीबन एटलीस्ट 4 हफ्तों से तो ये एक्सरसाइज बहुत तवातर से जारी है, और उससे पहले भी यकीनन ये इसके ऊपर काम हो रहा था। तो अब जो कल वाले ड्राफ्ट की शक्ल थी उसके सेलिएंट फीचर्स थे, उसमें कुछ चेंजेस होंगी। उन चेंजेस के साथ कल काबीना से अप्रूवल ली जाएगी। आज ही ली जाएगी। इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ये हैं कि जो पॉलिटिकल सॉलिडारिटी शो करने के लिए ये भी इम्कान है कि ये किसी सियासी जमात की तरफ से पेश किया जाए फ्लोर ऑफ द हाउस पे, तो उस सूरत में भी हुकूमत की इजाज़त आइनी तरमीम के लिए। और चार्ज एक्सपेंस है इसमें, जो आपने उस ड्राफ्ट में देखा होगा कि अगर आइनी बेंचेस कायम होने हैं तो हमने जो जजेस की अपॉइंटमेंट को बेहतर करने के लिए और उनकी परफॉर्मेंस एवेलुएशन के लिए और एहतसाब के अमल को शफाफ और तेज़ बनाने के लिए टाइमलाइंस दी हैं। तो उसके साथ हमने 2 वहाँ पे सेक्रेटेरिएट भी कायम करने की आइन में शिकें डाली हैं। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कोई सेक्रेटेरिएट, उनके पास डेटा रिकॉर्ड्स के लिए बहुत मेहनत करना पड़ती है रजिस्ट्रार ऑफिस को। जजेस की अकाउंटेबिलिटी के आर्टिकल 209 के रेफरेंसेस के लिए भी सेपरेट कोई इंतज़ाम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का स्टाफ ही वो सारा कुछ करता है, जिसकी वजह से फ़ैसले साल हर साल नहीं होते और वो पड़े रहते हैं। तो उसके लिए चार्ज एक्सपेंस में आर्टिकल 81 इंट्रोड्यूस करवाया, जिसके लिए भी शर्त है कि वफाकी काबीना उसकी इजाज़त दे। ये भी कल मामला तय होगा कि ये सरकारी बिल के तौर पे पेश किया जाए या हमारे जो हलीफ जमातें हैं उनकी तरफ से आए, या जैसे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ख्वाहिश का इजहार किया कि ये बिल में इतनी अच्छी चीज़ें हैं कि उनकी भी ख्वाहिश है कि वो ये बिल असम्बली में पेश करें। तो ये सारे फ़ैसले जो हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ कल 2:30 बजे होंगे। कल 3 बजे सैनास तलब किया गया है। हम आज 3 बजे, मैं माजरत चाहता हूँ, मेरा ज़रा थोड़ा कैलेंडर उल्टा हुआ है, और इतवार को बड़ी दफ़ा हुए हैं जी। इतवार को पार्लियामान के कैलेंडर में ऐसी कोई छुट्टी नहीं है, और हमने बहुत दफ़ा हमने बजट पास किए हैं इतवार को। ये तो बहुत अहम काम है जो होने जा रहा है। तो कल 3 बजे सेनेट ऑफ पाकिस्तान, आज 3 बजे सेनेट ऑफ पाकिस्तान, और 5 बजे कौमी असम्बली जो है वो उसके इजलास जो हैं
وہ شیڈیولڈ ہیں پہلے. ہمیں یہ توقع ہے کہ انشاءاللہ العزیز کل 2:30 بجے ایک اچھا خوبصورت ڈرافٹ جو ہے آج 2:30 بجے یہ رہے گا, یہ ایسے ہی رہے گا. جی ہاں, تو یہ بتائیے گا 26 ایسے ہو نہیں سکے گا. ایک سیکنڈ ایک کر کے کر لیں. سے منظور کرائیں گے اس کو سینٹ میں نہیں لایا جائے گا, اس کا تعلق نہیں سر نہیں. دوسرا سوال کہ کل مولانا کو آپ آخری ڈیڈ لائن دے رہے ہیں, مولانا نے کل اگر آپ سے وقت مانگا آپ تیار ہیں مزید وقت دینے کے لیے, کیونکہ وہ عادتاً وقت لے رہے ہیں آپ سے. دیکھیے کابینہ کا تو یہ بڑا کلیئر ویو تھا آج, اور خاص طور پہ جو ہماری اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ اب یہ معاملہ جو ہے اس کو ہر صورت میں سمیٹنا ہے. جو ہماری اتحادی جماعتیں ہیں ان کا بار بار یہ اصرار تھا وہاں پہ کہ آپ کے پاس یہ گنجائش ہے کہ آپ اسے پاس کر سکتے ہیں, لہٰذا جو آج کے اجلاس ہوں گے ان میں یہ انشاءاللہ العزیز انٹروڈیوس کروا کے ان پہ ووٹنگ کروا دی جائے گی, اور اللہ تعالیٰ اچھا نظام دے اس ملک کو. آپ نے ڈرافٹ دیکھا ہے, میرے خیال میں جتنی ایفرٹ کی گئی ہے اس تک پہنچنے کے لیے, اور جو شروع میں پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ اس میں پتہ نہیں کیا کیا چیز ہے. دیکھیے یہ جو پروسیس آف لیجسلیشن ہے اس کی خوبصورتی یہی ہے پارلیمانی نظام کی کہ آپ جب بیٹھتے ہیں میٹنگز میں, جو ہم نے ایکسرسائز کی کانسٹیٹیوشن روم میں بیٹھ کے 1 مہینے کے عرصے میں, اس کے نتیجے میں, اور جو پھر چیئرمین بلاول بھٹو نے اپنی کوششیں کی, باقی لوگوں کو انگیج کیا, حکومت اپنے کئی چیزوں سے پیچھے ہٹی, کچھ ہمارے جو اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے کچھ اچھی تجاویز دی, تو ایک بہت بہتر شکل میں ہونا آج کرنا ہے جی انشاءاللہ. بہت اور یہ بھی خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جوڈیشل ایکٹیویزم جو ہے اس کا سامنا شاید حکومت کو کرنا پڑ جائے. اللہ مالک ہے, پہلے بھی بڑی حکومتوں نے کیا ہے, ایک حکومت اور صحیح, ایک اور صحیح, اور یہ آج انشاءاللہ العزیز یہ کہ نئے چیف جسٹس صاحب کا تقرر آپ کی آئینی ترمیم کے بعد ہوگا یا اس کے علاوہ ہو سکتا ہے؟ آج اگر یہ آئینی ترمیم منظور ہو جاتی ہے تو جو طریقہ کار اس میں ہوگا, ہم پارلیمان کے پابند ہیں حکومتی نمائندے ہونے کے حوالے سے, پھر آئینی ترمیم کے مطابق ہوگا. اگر 25 اکتوبر کو موجودہ طریقہ کار ہوا تو اس کے مطابق ہوگا, اس میں کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. بہت شکریہ. کابینہ کا اجلاس آج دوپہر 2:30 بجے ہوگا. اعظم نذیر تارڑ گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ بعض تبدیلیوں کے بعد ترمیمی بل کی منظوری لی جائے گی. مولانا فضل الرحمان کی تجاویز کو مسودے کا حصہ بنایا گیا ہے. اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ پارلیمانی کمیٹی میں ڈرافٹ کو حتمی شکل دی گئی ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, اور کابینہ کا اجلاس آج دوپہر 2:30 بجے ہوگا. بعض تبدیلیوں کے بعد ترمیمی بل کی منظوری لی جائے گی. مولانا فضل الرحمان کی تجاویز کو مسودے کا حصہ بنایا گیا ہے. اعظم نذیر تارڑ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیں کہ پارلیمانی کمیٹی میں ڈرافٹ کو حتمی شکل دی گئی ہے. اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ وزیر اعظم قائل ہیں کہ باہمی مشاورت سے یہ عمل ہونا چاہیے. صبح 2:30 بجے تک کا ٹائم لیا گیا ہے, کابینہ نے 2:30 بجے تک کا ٹائم لیا ہے. اور پھر یہ بھی آپ کو بتاتے چلے کہ انہوں نے کہا کہ یہ بھی امکان ہے کہ یہ کسی سیاسی جماعت کی طرف سے پیش کیا جائے. پارلیمانی کمیٹی میں ڈرافٹ کو حتمی شکل دی گئی ہے. مولانا فضل الرحمان کی تجاویز کو مسودے کا حصہ بنایا گیا ہے. بعض تبدیلیوں کے بعد ترمیمی بل کی منظوری لی جائے گی. کابینہ کا اجلاس آج دوپہر 2:30 بجے ہوگا. سینٹ کا اجلاس دوپہر 3 بجے, اور ساتھ ہی ساتھ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی دوپہر 3 بجے ہوگا.